मौत उसकी है करे जिसका ज़माना अफसोस, मौत उसकी है करे जिसका ज़माना अफसोस, यूँ तो दुनिया में सभी आए हैं मरने के लिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपके सामने एक बार फिर दिल्ली से ऐमन रिजवी। जैसे आप तमाम लोग जानते हैं और शायद जो सोशल मीडिया पर हैं या अब तो स्ट्रीम चैनल पर भी चल रहा है कि आपने देखा कि इन यहूदियों द्वारा लेबनान के बैरूत शहर में किस तरह पेजर को बम बनाकर इस्तेमाल करके वहां आम नागरिक के ऊपर एक कत्लो गारत का जो एक खेल और नंगा नाच नाचा गया, वो पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह एक छोटी सी डिवाइस होती है, पेजर, छोटा सा पेजर होता था जो 92-95 के बाद लोग इस्तेमाल करते थे और बड़ा लोगों को अच्छा लगता था। पैंटों में लगा लगा के भी लोग घूमते थे स्टाइल में, और उसको इन्होंने बम बना दिया। ना मालूम इन्होंने, इजराइल ने उसके साथ क्या करा, कौन सा उसमें ऐसा कौन सा करंट छोड़ा, बैटरी को किस तरह उन्होंने इसमें करंट दिया कि वो पेजर जो है वो 3 दिन पहले बम बन गए और लेबनान में हाहाकार मच गई और लेबनान के आम नागरिक जो है, आम शहरी जो है वो धड़ाधड़ गिरने लगे। जिसकी जेब में लेबनान था, पेजर था, अगर किसी की ऊपर की जेब में था तो उसका यहाँ से पार्चा उड़ गया, किसी की पैंट में था तो यहाँ से उड़ गया, किसी महिला की पर्स में था तो वहां से, बच्चों के हाथ में था तो उनके हाथ उड़ गए। मतलब एक हाहाकार मच गया। जो एक इलेक्ट्रिसिटी की डिवाइस है, ये जो एक इलेक्ट्रॉनिकल डिवाइस है जो हमारे काम के लिए है, और लोग जो है मोबाइल से बचने के लिए, मोबाइल से परेशान होकर अब पेजर की तरफ जा रहे हैं। और मोटरोला सबसे ज्यादा पेजर बना रहा है, तो मोटरोला कंपनी है और एक अपोलो कंपनी है, ये सबसे ज्यादा पेजर बनाती है। और लेबनान में जिस तरह हैवानियत का नंगा नाच 2 दिन पहले खेला गया और अभी लोग समझ ही नहीं पा रहे थे कि क्या हुआ। कुछ लोग समझ नहीं पा रहे थे कि ये यूरोप द्वारा कौन सा आतंकवाद है और कौन किस तरह इसका एहतजाज करे कि कल फिर इजराइल ने एक और ड्रामा कर दिया है। और इस बार इतना खतरनाक करा है उसने कि वहां पर जितने भी लैपटॉप थे वो बम बन गए, लोगों की बाइक बम बन गई, लोगों की कारें बम बन गई, लोगों का मोबाइल जो आईफोन था वो बम बन गया, जितने भी मोटरोला के मोबाइल थे वो बम बन गया। और एक कहर इतना बरपा, और कहा जा रहा है कि जिस वक्त लेबनान में ये कल हादसा हुआ तो उस वक्त एक जहाज जो है वो लेबनान के ऊपर से गुजारा गया, जहां से एनर्जी को नीचे फेंका गया और एनर्जी के कांटेक्ट में आते ही मोबाइल की जो एनर्जी बढ़ी उसके बाद वो ब्लास्ट होने शुरू हो गए, जिसके बाद आम पब्लिक जो है वहां धड़ाधड़ मरने शुरू हो गई। जाहिर सी बात है, तो आतंकवादी देश हैं, तमाम यूरोप जो है ये आतंकवादी देश हैं। जब इनको ये दर्द नहीं आ रहा कि ये इजराइल जो है किस तरह फिलिस्तीन के ऊपर जुल्म कर रहा है, किस तरह बच्चों को मार रहा है, बुजुर्गों को मार रहा है, महिलाओं को मार रहा है, तो ये लेबनान को कैसे छोड़ सकता था। और ये एक तरह का इजराइल ने और यहूदियों ने उन मुसलमान देशों को एक तरह का एक वार्निंग दी कि खबरदार, अगर तुम हमारे मामले में बोले हमारी नाजायज औलाद हो तो हम तुम्हें भी ऐसे ही मारेंगे। क्योंकि आपको पता है कि लोग जो है एप्पल के मोबाइल को ट्रेंड में रखते हैं और सोचते हैं कि हमारे पास एप्पल है तो हमारा घर चाहे झोपड़ी है, लेकिन लोगों को पता चलेगा हाय इसके पास तो 1 लाख का एप्पल है, जरूरी करोड़पति रहा होगा, अमीरपति रहा होगा, अच्छा रहा होगा, एक एलिट क्लास का होगा या अपर मिडिल क्लास होगा। लोग एप्पल का जो क्रेज है ना, वो इसलिए नहीं कि लोगों को एप्पल से मोहब्बत है, लोग एप्पल को इतना सा पसंद नहीं करते, लेकिन स्टेटस सिंबल बना के लोग एप्पल को इस्तेमाल करते हैं। और जिस तरह लेबनान में कल एप्पल के मोबाइल में भी ब्लास्ट हुए और इस तमाम के तमाम जो ब्लास्ट हैं वो बैटरी द्वारा ब्लास्ट करे जा रहे हैं। और अब लोगों को फिर ये लगने लगा है कि शायद मोटरोला हमारे लिए जहर है, शायद हमारे लिए जो आईफोन है, जो हमारी जरूरत का सामान है, ये जहर है। अब लोग वहां के लेबनान के जो लोग हैं वो फ्रिज इस्तेमाल करते हुए डर रहे हैं, माइक्रोवेव इस्तेमाल करते हुए डर रहे हैं, लोगों की कारों में ब्लास्ट हुए हैं, लोगों की बाइकों पे ब्लास्ट हुए हैं, लोगों की हर जगह पे ब्लास्ट हुए हैं। जो उनके एक तरह की जो बायोमेट्रिक जहां पर अटेंडेंस लगती है, आपने देखो छोटी सी डिवाइस लगी हुई होती है किसी भी ऑफिस के बाहर, जहां पर आप अंगूठे द्वारा एंट्री करते हैं कि हाँ हम आ गए, उन पे भी ब्लास्ट हुए। तो लोग डरने लगे कि आगे की जिंदगी क्या होगी। बहुत से लोगों ने अपने मोबाइल को स्विच ऑफ कर दिया, बहुत से लोगों ने कार इस्तेमाल करनी बंद कर दिया। यानी हड़प्पा मोहनजोदड़ो का जो एक जमाना था, यही कहिए बाबा आदम के जमाने से पहले वाली टेक्नोलॉजी जो लोगों के पास ही, लोग उसमें ही चले गए कि हमें कोई भी ये तमाम इलेक्ट्रॉनिक चीजें इस्तेमाल नहीं करनी, गजट इस्तेमाल नहीं करने, हमें कुछ इस्तेमाल नहीं करें। वो सरप्राइज है कि हमारे साथ ऐसा हो कैसे सकता है। जिन चीजों को हमने लिया था, हमारे इस्तेमाल की चीजें थी, आज वो हमारे लिए बम कैसे बन सकती है। पेजर बम बन गया, मोबाइल बम बन गया, लैपटॉप बम बन गया, कार बम बन गई, बाइक बम बन गई, मतलब हर चीज को इन्होंने बम बना दिया और पूरी दुनिया को मैसेज दिया
کہ ہاں ہم سے بڑا لچا, ہم سے بڑا ٹچا اور ہم سے بڑا دہشت گرد, یہودیوں سے بڑا دہشت گرد کوئی ہو ہی نہیں سکتا. اور ہمارے ساتھ اس تمام دہشت گردی میں تمام یورپ ہمارے ساتھ ہے اور ہماری ہاں میں ہاں ملا رہا ہے. اور اب لوگوں کو لگتا ہے کہ ہاں یہی ہے رائٹ چوائس. بیبی کے معاملے میں اگر کوئی پورا اترتا ہے تو وہ سارے کے سارے جو سجدہ کرنے کو تیار ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں باقی چائنا ہمارا باپ ہے, کیونکہ چائنا کی ٹیکنالوجی, چائنا کے موبائل, چائنا کی بسیں, چائنا کی کاریں, چائنا کا کوئی بھی الیکٹرانک گیجٹ جو ہے وہ زیادہ سیف ہے, کیونکہ چائنا کا آپ کو پتا کہ چائنا ان لوگوں سے دبتا نہیں ہے. چائنا کا معاملہ بالکل الگ ہے. چائنا کا پورا گوگل الگ ہے, چائنا کی ٹیکنالوجی الگ ہے. چائنا نے پہلے اپنا آپ کو مضبوط کرا, پھر اپنا گھر مضبوط کرا, پھر اپنی دیواریں مضبوط کریں, اور اس کے بعد اس نے دنیا کو جو ایسی تیسی کر رکھی ہے, اور جو سیکیورٹی کے نام پہ اس نے دنیا کو کھا گیا. چائنا نے جنگ لڑی, لیکن چائنا نے پروڈکٹ وار لڑی. چائنا نے اپنے ہاں ڈیولپمنٹ کرا, سوئی سے لے کے بھالا تک. اور آپ یہ دیکھیں کہ زمین سے لے کے آسمان تک جو چائنا نے ترقی کری وہ واقعی دیکھنے لائق ہے. اور لوگ اب سوچ رہے ہیں کہ واقعی ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم نے چائنا کی ٹیکنالوجی کو لیا, ہم نے چائنا کے موبائل کو لیا. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ تر جو مارکیٹ ہے وہ چائنا کی ہے, چاہے ریئل می ہو, چاہے ریڈمی ہو, چاہے اوپو, یہ تمام کی تمام چائنا کی مارکیٹ ہے. اور لوگوں کے پاس زیادہ تر موبائل یہ بھی ہوتے ہیں ہاں, لیکن جہاں پر ان کو اوچھا پن اور شو آف کرنی پڑتی ہے وہاں پر وہ آئی فون بھی رکھتے ہیں یہ دکھانے کو کہ ہاں دیکھو ہم بھک منگے نہیں, ہم بھی یورپ کو ٹکر دے سکتے ہیں ان کے پروڈکٹ استعمال کر کے. لیکن اب آئی فون بھی یہ بتا رہے ہیں کہ آپ آنے والی جنگ میں گھر چکے ہیں, اور یہ ملک اسرائیل کسی کے بھی ساتھ کسی بھی ملک میں کسی کا بھی نمبر لے کر اس کو اڑا سکتا ہے, اس کے لیے بم بنا سکتا ہے. لیکن سمجھ میں یہ نہیں آ رہا کہ آپ یہ بتائیے پیجر بم کیسے بن سکتا ہے. اتنا چھوٹا سا ہوتا ہے, مشکل سے 3 یا 4 گرام کا پیجر ہوتا ہے, اور 2.5 انچ سے زیادہ نہیں ہوتا. ایک 2.5 انچ کا بم ایک انسان کو مار دے رہا ہے, ایک موبائل انسان کو مار دے رہا ہے. گھر میں جو آپ یہ دیکھیں بایو میٹرک کا ایک چھوٹی سی ڈیوائس ہوتی ہے وہ انسانوں کو مار دے رہی. تو آنے والی جنگ جو ہے اب اس طرح دہشت گردی سے لڑی جائیں گی, اس طرح آپ ہی کے پروڈکٹ جو آپ خرید کے لے کر آ رہے ہیں, اپنی فیسلٹی کے لیے لے کر آ رہے ہیں, کمیونیکیشن کے لیے لے کر آ رہے ہیں, اپنے راستوں کو اپنی زندگی کو آسان کرنے کے لیے لے کر آ رہے ہیں, وہی ٹیکنالوجی یہ یورپ جو ہے آپ کے لیے موت کا سامان بنا رہا ہے. اور آپ کا اس کے ثبوت پورا کا پورا دیکھیں, لیبنان میں ہاہاکار مچا ہے, بیروت میں ہاہاکار مچا ہے. اور آپ کو میں بتاؤں کہ ایک فلم بنائی تھی امریکہ نے, میرے خیال سے سن 2013 یا 14 میں بنائی تھی, اس میں یہ دکھایا تھا کہ یہ حزب اللہ کے لوگوں کو مارنے کے لیے, حزب اللہ جو جس کو دہشت گرد تنظیم کہتے ہیں, اور آپ یہ دیکھیں کہ فلسطین کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی مسلمانوں کی ہے, اور جنہوں نے ان کو ناک کو چنے چبا رکھے, اس کو مارنے کے لیے پیجر کا استعمال کرتے ہیں. یعنی کہ یہ کانسیپٹ یہ 10-12 سال پہلے خود دکھا چکے ہیں کہ ہاں آنے والے وقت میں ہم اس طرح کے بم بنائیں گے جس سے انسانیت کو ہم اڑا سکتے ہیں. ارے آپ کی جنگیں ہو رہی ہیں, آپ سرکار سے لڑ رہے ہیں, آپ ایڈمنسٹریشن سے لڑ رہے ہیں, آپ کی جو ڈائریکٹ جنگ ہو رہی ہے وہ فوج سے ہو رہی ہے. عام جنتا کو جنگ میں نہیں گھسیٹا جاتا, اور یہ ہر جنگ کا رول ہوتا ہے کہ وہاں پر جنگ میں جب سب سے زیادہ جو سیکیور کرا جاتا ہے, بچوں کو سیکیور کرا جاتا ہے, بزرگوں کو سیکیور کرا جاتا ہے, اسپتالوں کو سیکیور کرا جاتا ہے, مریضوں کو سیکیور کرا جاتا ہے. تو اس طرح سیکیور کرنے کے بعد پھر جنگ لڑی جاتی ہے جو مردوں کے درمیان ہوتی ہے. یہ زنانہ وار نہیں ہوتی کہ آپ گھر میں گھس کے بچوں کو اڑا رہے ہیں. اور کہا جا رہا ہے کہ اس پیجر حملے میں اور یہ جو کل موبائل کا حملہ ہوا اس میں سب سے زیادہ جو مارے گئے, پھر ایک بار یہاں کے بچے مارے گئے, کیونکہ بچوں کو بڑا شوق ہوتا ہے چھوٹے چھوٹے گیجٹ رکھنے کا, پیجر رکھنے کا, چھوٹی چھوٹی جتنی بھی الیکٹرک گیجٹ ہوتے ہیں یہ رکھنے کا. تو زیادہ تر بچے بھی مارے گئے جن کے پاس یہ الیکٹرانک گیجٹ تھے. اور ابھی بھی یہ یہودی ملک جو اسرائیل ہے یہ دادا بنا ہوا ہے, تانا شاہ بنا ہوا ہے. فوج بے شک ان کا ساتھ نہیں دے رہی, ہوتی حزب اللہ ان کو نہ کو چنے چبا رہا ہے, اس کے باوجود یہ کہہ رہے کہ نہیں, امریکہ بھی اندر کھانے کھاتے سب کے سامنے کہہ چکا ہے کہ ہم اسرائیل کا ساتھ نہیں دیں گے. اس کے باوجود اسرائیل نے یہ جو انسانیت کو شرمسار کرنے والی حرکت کری ہے اور لیبنان کے اوپر عام شہریوں کے اوپر پیجر کو بم بنا کر اٹیک کرا ہے, اور جس طرح کل آپ یہ کہیں کہ موبائل بم بنا کر اٹیک کرا ہے, یہ چیزیں درشاتی ہیں کہ باقی یہاں پر معاملہ جو ہے انسانیت سے بہت اوپر جا کر حیوانیت کو ٹچ کر چکا ہے. سارے نربھکشی ہیں اور ایک کمیونٹی کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں, اسلام کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں, مسلمان کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں, اسلامک کنٹری کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں. اور تمام کے تمام جتنے بھی یہودی ملک ہے یا یہودی سوچ والے ملک, یہ یورپ ملک ہے, یہ آتنکواد میں بڑھ چڑھ کر ان کا ساتھ دے رہے ہیں. تو کیا آپ اس کو آتنکواد نہیں کہیں گے؟ آپ غریب بچوں کو مار رہے ہیں, آپ غریب عوام کو مار رہے ہیں, آپ لوگوں کے گھر میں اپنی ہی الیکٹرانکس پہلے ڈیوائس پہنچا رہے ہیں, ان کو ایک طرح سے ڈیجیٹل کے نام پہ آپ نے ان کو ہینڈی کیپ بنا دیا, موبائل پہنچا دیا, پیجر پہنچا دیے, آپ نے کاریں پہنچا دی, ہر طرح کی فیسلٹی پہنچا دی, اور بعد میں اسی فیسلٹی کو آپ نے ان کی موت کا سامان بنا کے
उसी आम पब्लिक को बम बनाकर, उन्हीं के घर में बम बनाकर फिट करके उनको उड़ा दिया। तो क्या ये आपको दहशतगर्दी नहीं लगती? क्या आपको नहीं लगता कि ये हैवानियत का नंगा नाच है? क्या आपको नहीं लगता कि आपको भी तमाम लोगों को इन तमाम चीजों का बहिष्कार करना चाहिए? चाहे वो मोटरोला कंपनी हो, चाहे वो अपोलो कंपनी हो, चाहे आप ये तमाम देखिए आईफोन हो, क्या आपको नहीं लगता कि ये चीजें आपके लिए बॉम्ब बन चुकी है? अगर वाकई थोड़ा बहुत यकीन है अल्लाह पर, तो हमें तब को यकीन है कि मौत जो है वो सबकी यकीनी है और कभी ना कभी सबकी मौत आएगी, वो बरहक है। लेकिन फिर भी एहतियात अल्लाह ताला ने जरूरी बताई कि आप एहतियात करिए, इन यहूदियों के प्रोडक्ट का बाइकआउट करिए, मोटरोला का बाइकआउट करिए, आईफोन का बाइकआउट करिए, जितने भी यहूदी और अमेरिकन जितने भी प्रोडक्ट्स हैं खुदारा उनका बाइकआउट करिए और अपनी फैमिली को सिक्योर करिए। और ज्यादा से ज्यादा कोशिश करिए कि अभी जो सेफ्टी के दायरे में सबसे ज्यादा सेफ कंपनी चल रही है वो चाइना चल रही है, चाइना मुल्क चल रहा है। तो ज्यादा से ज्यादा आप चाइनीज कंपनी को मौका दें और चाइनीज कंपनियों को अपने सामान को अपने यहाँ लेके जाए। वैसे तो खैर भारत में पूरी मार्केट जो है वो चाइना की कैप्चरिंग है, हर चीज चाइना की है, हमारे पास जितने भी हमारे घर में मोबाइल सब चाइना के है, हर चीज चाइना की। लेकिन फिर भी खुदारा अपनी जिंदगियों को बचाइए, मोटरोला का बहिष्कार करिए, आईफोन का बहिष्कार करिए और अल्लाह से दुआ करिए कि अल्लाह ताला हमें अपने हिफ्ज़ो अमान में रख, हमारी फैमिली को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रख। इन यहूदियों को गारत कर, इन यहूदियों को गारत कर, इस इजराइल को गारत कर, इन पे अल्लाह ताला अपना कहर नाजिल कर। बेशक अबाबील नहीं आ सकती, लेकिन अल्लाह तू तो कादिर है, तू तो तमाम जहानों के हाल को जानता है। अल्लाह ताला हमारी गलतियों को माफ कर और इन यहूदियों को बदतर से बदतरीन सजा दे, ताकि इनको पता चले जिस तरह ये हैवानियत का नंगा नाच नाच रहे हैं, न महिलाओं को, न बच्चों को, न बुजुर्गों को, न अस्पताल को, किसी को नहीं छोड़ रहे हैं। उस चीज में आप अल्लाह से मांगिए और हमें यकीन है अल्लाह ताला हमारी जरूर सुनेगा। अल्लाह हाफिज।